बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कैसे हैं सब? उम्मीद है सब ठीक होंगे। आज हम लेके आए हैं क्लास 9 इल्मुल तलीम चैप्टर नंबर 2। उसके अक्सर वाले शॉर्ट क्वेश्चन हैं, बहुत इजी वर्डिंग है। इंशाल्लाह आपको वीडियो बहुत पसंद आएगी। चलें स्टार्ट करते हैं। उसके एक्सरसाइज में जो शॉर्ट क्वेश्चन दिए हैं ये सिर्फ वही हैं और बहुत इजी वर्डिंग में मैंने अपनी वर्डिंग में लिखे हैं। इनमें टफ वर्डिंग बिल्कुल भी नहीं है। चलें स्टार्ट करते हैं। देखते हैं क्वेश्चन नंबर 1। इल्मुल तलीम की अहमियत या 5 फ़वाइद लिखें। ये पढ़ाने का बेहतर तरीका सिखाता है, उस्ताद को तलबा की समझ बूझ जानने में मदद देता है, तलीमी मसाइल हल करने में मदद देता है, निसाब बेहतर बनाने में रहनुमाई करता है, एंड लास्ट पॉइंट है तलीम को मौतूर और फ़ायदेमंद बनाता है। अब जाहिर बात है इसके अंदर ये इल्मुल तलीम बुक का नाम है और इसके अंदर भी सारा तलीम के बारे में ही लिखा गया है। तो ये तलीम के बारे में सारा उन्होंने लिखा है कि तलीम क्या हमें सिखाती है। ठीक है, बहुत ईजी वर्डिंग है, ईजी वर्डिंग है। उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी। आगे है क्वेश्चन नंबर 2। कौम के सकाफती वर्से से क्या मुराद है? देखते हैं। वो रवायात, रस्म व रिवाज, ज़बान, लिबास, त्यौहार और तरीक़ जो एक कौम के पास नस्लों से मुंतकिल होती आए इसे सकाफती वर्सा कहते हैं। मतलब वो रवायात, वो रस्म व रिवाज, वो ज़बान, त्यौहार, रहने सहने का तरीका, वो सारा कुछ जो नस्ल दर नस्ल एक कौम से दूसरी कौम में नस्ल मुंतकिल होती हैं चीज़ें, वो सारी क्या होती हैं? सकाफती वर्सा होती हैं उस कौम का। आगे है क्वेश्चन नंबर 3। तलीम का मुल्क की तहजीब व थकाफत से क्या ताल्लुक़ है? बयान करें। तलीम कौम की तहजीब व थकाफत को महफूज रखती है, इसकी सही समझ देती है और नई नस्ल को अपने कौमी वरसे से जोड़ती है। आगे है क्वेश्चन नंबर 4। तहजीब व थकाफत की तश्कील नू की ज़रूरत क्यों पेश आती है? क्योंकि वक्त के साथ माशरती ज़रूरतें बदलती हैं, नई तब्दीलियाँ आती हैं, इसलिए पुरानी तहजीब में मुनासिब इस्लाह ज़रूरी हो जाती है। अब देखें ना, जो तरीके एक कौम से दूसरी कौम में नस्ल दर नस्ल मुंतकिल होते हैं, ज़ाहिर बात है वो पुराने होते जाते हैं। लेकिन जब नया दौर आता है तो जो रवायात होती हैं वो तो वही होती हैं, लेकिन उसमें थोड़ी सी चेंजेस, थोड़ी सी एडवांस माहौल के साथ साथ उसके अंदर चेंजेस कर दी जाती हैं। लेकिन बेसिकली वो होती वही रवायात हैं जो शुरू से चलती आ रही होती हैं, उसमें बस थोड़ा सा चेंज कर दिया जाता है। आगे है क्वेश्चन नंबर 5। सकाफती वर्से की बेजा तकलीफ के 5 नुकसानात लिखें। सबसे फर्स्ट वाला है नई सोच और तरक्की रुक जाती है, पुरानी गलत रवायात कायम रहती हैं। अच्छा, जहाँ पे ये बहुत अच्छी हैं बातें, ज़ाहिर बात जो पुराने कहते हैं कि पंजाबी में भी लोग जो पुराने सियाने कह गए अच्छा कह गए, लेकिन उनमें भी ये होते हैं कि बहुत सी बातें तो अच्छी हैं लेकिन बहुत सी बातें हमारे लिए ठीक नहीं होती। ठीक है, वो पुराने ज़ाहिर बात है लोग जो हैं वो अंग्रेज़ों के साथ पहले रहते थे, हमारे जो बड़े हैं, तो उनके साथ रह रह के बहुत सी जो उन्होंने अडोप्ट कर ली थी वो हिंदुओं की चीज़ अडोप्ट कर ली थी। उनको इतनी समझ बूझ नहीं थी, लेकिन आज के दौर में समझ बूझ बहुत से लोगों को है, लेकिन फिर भी वो अपने जो हैं पुराने रवायात उनको नहीं छोड़ते, सारी समझ बूझ होने के बावजूद। ठीक है, तो ये एक गलत रवायत हो जाती है कायम। माशरा ज़माने के मुताबिक आगे नहीं बढ़ता, नौजवानों में जद्दोजहद महारतें पैदा नहीं होती, कमज़ोर फैसला साजी पैदा होती है। ज़ाहिर बात है जो अब कुछ लोग तो जदीद दौर के साथ साथ जदीद अंदर चेंज कर लेते हैं, लेकिन कुछ लोग नहीं करते, वो अपनी पुरानी इबादत की रवायात को ही बरकरार रखते हैं, तो ये भी एक बड़ा नुकसान होता है। आगे है क्वेश्चन नंबर 6। फ़र्द की 5 ज़रूरियात के नाम लिखें। अब कोई भी फ़र्द है उसकी जो सी
5 بیسک نیڈ ہوتی ہیں وہ کون سی ہوتی ہیں؟ سب سے پہلی ہوتی ہے خوراک، معاشرہ ہوتی ہے، اس کے بغیر ہم نہیں رہ سکتے۔ اس کے بعد ہوتا ہے ہمارے پاس لباس ہونا بھی لازمی ہوتا ہے، رہائش ہمارے لیے پاس رہنے کے لیے جگہ ہونی بھی لازمی ہے، صحت بھی ہماری بہتر ہونی، اچھی ہونی بہت ضروری ہے تاکہ ہم ہر کام میں دل لگا سکیں۔ آگے تعلیم، اور تعلیم بھی ہر فرد کو حاصل کرنا بہت ضروری ہے ہر فرد کے لیے۔ آگے ہے کوسچن نمبر 7، انسانی زندگی کے ابتدائی دور میں انسان اپنی ضرورت کیسے پوری کرتا تھا؟ مطلب ابتدائی دور کہتے ہیں جو شروع والا دور تھا، جب اتنی سہولیات نہیں تھی، تب جو انسان تھا وہ اپنی ضرورت کس طرح پورا کرتا تھا؟ اچھا، قدیم انسان، قدیم کہتے ہیں پرانے دور میں، ٹھیک ہے، پرانا جو انسان تھا وہ غاروں میں اور جنگلوں میں رہتے تھے۔ غار بھی جو تھے یہ جنگلوں میں ہوتے تھے، آپ نے موویز وغیرہ میں دیکھے ہوں گے، پتھروں کے بنے ہوتے تھے، ان کے اندر سے راستہ ہوتا تھا تو ان کے اندر جا کے رہتے تھے، اس کو بولتے تھے غار، ٹھیک ہے۔ اور جنگلوں میں وہ ہوتے تھے، وہ شکار کر کے، پھل توڑ کر، پانی تلاش کر کے اور جانوروں کی کھالیں پہن کر اپنی ضرورتیں پوری کرتا تھا۔ اب کس طرح سے انسان ضرورتیں پوری کرتا تھا؟ جنگل کے اندر سے شکار کر لیتا تھا، کبھی پھل کو توڑ لینا، پانی کی تلاش کرنا اور پھر جانوروں کی کھالوں سے اپنے کپڑے کو لینا۔ آگے دیکھتے ہیں، تعلیم اگر اخلاقی قوتوں کا تشکیل نہ کرے تو معاشرہ خوشکن ہو سکتا ہے۔ اس سے کیا مراد ہے؟ خوشکن، اس کا مطلب ہے کہ اگر تعلیم انسان کے اخلاق، کردار اور رویوں کی بہتر کرے تو معاشرہ پرامن، اچھا، ترقی یافتہ بن جاتا ہے۔ اب ظاہر بات ہے کوئی بھی جو انسان ہے وہ جب تک اس کا اخلاق، کردار کو بولنے کی سمجھ بوجھ نہیں آئے گی، طریقہ نہیں آئے گا، اس میں کوئی بھی وہ معاشرہ ترقی نہیں کرے گا جب تک اس کو بولنے ہی۔ زبان سب سے بڑا ہتھیار ہوتی ہے کسی بھی انسان کا، یہ تو بات آپ نے سنی ہوگی۔ تو جب تک اس کی زبان میں مٹھاس نہیں ہوگی تب تک کسی کا بھی کوئی کاروبار نہیں چل سکتا۔ ایون کہ ایک شاپ کیپر کے لیے بھی زبان کا استعمال بہتر ہونا بہت ضروری ہے، کسی چیز کو بھی ڈیل کرنے کے لیے سب سے ضروری جو سب سے مین پوائنٹ ہوتا ہے وہ زبان ہی ہوتی ہے کسی بھی انسان کی۔ آگے ہے تعلیم کی 2 اقسام کون سی ہیں؟ اس میں سے جو ہم نے 3 کی تھی کوئی بھی لکھ لیں، رسمی تعلیم اور غیر رسمی تعلیم، ٹھیک ہے۔ یہاں تک کی ہیں یہ آپ کے اکثر کے کویسچن تھے، آپ دیکھ لیں، بہت اچھے سے میں نے گائیڈ کر دیا ہے۔ اگر آپ کو کچھ بھی سمجھ نہ آیا ہو تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں۔ آگے ویڈیو دیکھ کر اجازت دیں، اللہ حافظ۔